बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद इब्राहीमी और फ़रिश्तों का पहरा। जो लोग दरूद इब्राहीमी की कसरत करते हैं और ख़ास तौर पर वो लोग जो हज़ारों की तादाद में दरूद इब्राहीमी को पढ़ते हैं। अब हज़ारों की तादाद से मुराद ये कि जो कोई शख्स दरूद इब्राहीमी को 1000 मरतबा रोज़ाना पढ़ता है तो आज की फ़जीलत दरूद इब्राहीमी की सुनकर उनके दिल खुश हो जाएंगे। इतनी खूबसूरत फ़जीलत दरूद इब्राहीमी की आज हम बयान करेंगे कि मैंने हमेशा आप लोगों से ये एक आजिज़ाना दरख्वास्त रखी है हमेशा अपनी वीडियोस के अंदर कि आप जो मर्ज़ी दरूद पाक पढ़ें, जो आपकी सहूलत के मुताबिक हो, जो आपको आसान लगे, जिसकी तरफ आपकी तबीयत माइल हो, जिस दरूद पाक के सीखे से आपको मोहब्बत हो, आप चलते फिरते उठते बैठते वो दरूद पाक पढ़ें। लेकिन साथ दरूद इब्राहीमी ज़रूर पढ़ा करें। 1000 मरतबा तो जो लोग रोज़ाना पढ़ते हैं दरूद इब्राहीमी को, फिर उनके तो क्या ही कहने हैं। और जो लोग 100 मरतबा भी पढ़ लेते हैं ना एक तस्बीह रोज़ाना दरूद इब्राहीमी की, ये फ़जीलत, ये फ़रिश्तों का पहरा उन घरों पर भी लग जाता है। आज यही फ़जीलत बयान करनी है दरूद इब्राहीमी की कि जो लोग दरूद इब्राहीमी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना कर रखते हैं, फिर अल्लाह पाक की रहमतें उस घर की तरफ कैसे मुतवज्जे होती हैं। जिस घर में दरूद इब्राहीमी कसरत से पढ़ा जाता है ना, चाहे उस पूरे घर की फैमिली में कोई एक बंदा भी दरूद इब्राहीमी पढ़ता है, चाहे वो 100 मरतबा, चाहे वो 1000 मरतबा, यकीन करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे घरों पर फ़रिश्तों का पहरा लगा देता है, क्योंकि ऐसे घरों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें बरसती हैं। और जहाँ अल्लाह की रहमतें बरसती हों, फिर वहाँ पर करम ही करम और फ़ज़ल ही फ़ज़ल होता है अल्लाह पाक का। और फ़रिश्तों के पहरे से मुराद ये कि अल्लाह पाक उस घर में, जिन घरों में दरूद इब्राहीमी पढ़ा जाता है, उन घरों में कभी मनफी चीज़ को पहुँचने ही नहीं देता। ये है फ़रिश्तों का पहरा। जब फ़रिश्तों का पहरा लगता है, जब रहमतें, देखें जब आपने दरूद इब्राहीमी इतनी तादाद में पढ़ना है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें नाजिल होती हैं और वो फ़रिश्ते उन रहमतों को लेकर आपके घरों पर नाजिल होते हैं। और यही पहरा लग जाता है जब वो रहमतें बरसा रहे होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से उन घरों पर, तो यूँ समझें कि उनका पहरा लग चुका है आपके घर पर। कोई भी मनफी चीज़, कोई जादू, कोई आसेब, कोई सहर आपके घर की तरफ रुख कर सकता ही नहीं। ये है ईमान की दौलत जिसे नसीब हो जाए ना, फिर उनको ऐसी बातों पर यकीन होता है। और ख़ास तौर पर जिन्होंने अपने ताल्लुक़ को अपने रब और अपने रब के महबूब से जोड़ रखा है ना, उनका तवक्कुल और भरोसा अपने रब पर इस कदर मज़बूत होता है कि उनका कामिल यकीन होता है इस बात पर कि अगर हम अल्लाह और उसके महबूब का ज़िक्र कर रहे हैं ना, तो हर हाल में अल्लाह पाक का करम और फ़ज़ल हमारे ऊपर ज़रूर होगा। और फिर जिन घरों में दरूद इब्राहीमी पढ़ा जाता है, चूँकि हम दरूद इब्राहीमी की फ़जीलत को बयान कर रहे हैं, एक अनोखी और एक अजब ये फ़जीलत है कि जिन घरों में दरूद इब्राहीमी पढ़ा जाता है ना, दरूद इब्राहीमी की कसरत होती है, उन घरों पर पहरा फ़रिश्तों का लग जाता है। कोई भी मनफी चीज़, कोई भी ऐसी नेगेटिव चीज़ें जो है ना जी, वो उस घर से दूर रहती हैं। अगर आप चाहते हैं ना कि आसेब, सहर, जादू टोना और ये बदनज़री ख़ास तौर पर कि आपका ख़ानदान पूरा ही, आपकी पूरी फैमिली नज़र बद से बची रहे ना, तो फिर दरूद इब्राहीमी की कसरत ज़रूर किया करें। कोई एक बंदे की ड्यूटी लगाएं, कोई एक बंदा घर में जो है वो दरूद इब्राहीमी ज़रूर पढ़ा करे। बाकी तो सबको पढ़ना चाहिए, लेकिन 100 मरतबा या 1000 मरतबा की तादाद को लाजमी पूरा किया करें। दरूद इब्राहीमी ज़रूर पढ़ा करें, क्योंकि दरूद इब्राहीमी से आपके घरों पर फ़रिश्तों का पहरा लग जाता है। और जिस घर में दरूद शरीफ पढ़ा जाता है, वहाँ अल्लाह की रहमत, जैसे मैंने पहले कहा, कि बरसती है और रहमत के फ़रिश्तों का नज़ूल होता है। अल्लाह पाक ने करम इतना कर देता है, रब इतना फ़ज़ल कर देता है उस घर पर
کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہ تجربہ بھی زندگیوں میں ضرور کر کے دیکھیے گا۔ یہ جو ہر قسم کی بد نظری اور یہ جادو ٹونا سیب سحر اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا منفی قسم کی، آپ کا گھر ایسی چیزوں سے ضرور محفوظ رہے گا۔ اس کی وجہ یہ کیا ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، اور جس گھر میں درود ابراہیمی پڑھا جائے پھر وہ الحمدللہ اللہ رب العزت کے حکم سے محفوظ رہتا ہے۔ اور یوں سمجھ لیں کہ درود شریف خیر برکت کھینچنے کی زنجیر ہے۔ درود شریف کا ورد کبھی بھی نہ بھولیں اپنی زندگی کے اندر، خاص طور پر درود ابراہیمی۔ باقی تو آپ درود پاک جتنا مرضی پڑھیں، وہ آپ کی محبت ہے، اللہ پاک نے آپ کو توفیق دے رکھی ہے، لیکن درود ابراہیمی کو لازمی اپنی زندگی میں شامل کیا کریں۔ درود شریف پر اپنی نسلوں کو لگائیں، ٹھیک ہے؟ درود شریف کی محبت کا بیج اپنے گھر کے بچوں کے دلوں میں ڈالیں، بلکہ لگائیں یہ بیج ان کے دلوں میں، اور ان سے پوچھا کریں کہ انہوں نے آج کتنی مرتبہ درود ابراہیمی پڑھا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، چھوٹی چھوٹی عادات اور یہ چھوٹے چھوٹے رہن سہن گھر کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ بہت بڑے انقلاب بھی لاتے ہوتے ہیں۔ صرف انسان کا یقین کامل ہونا چاہیے۔ تو گھر کے بچوں کو بھی درود ابراہیمی پڑھنے کی ان کو عادت ڈالے، بلکہ ان سے یہ سوال کیا کریں کہ آج آپ نے درود ابراہیمی کتنی مرتبہ پڑھا ہے۔ اور بڑے بھی بزرگ بھی درود ابراہیمی گھر میں لازمی پڑھا کریں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے رحمت کے فرشتوں کا پہرا آپ کے گھروں پر بھی لگ جائے تو درود ابراہیمی ضرور پڑھا کریں۔ یہ درود ابراہیمی کی اتنی پیاری آج فضیلت بیان کی کہ اللہ پاک اپنے ایسے بندوں پر اتنا کرم اور فضل اور ان کا خود محافظ بن جاتا ہے جو اس کے حبیب پر اس قدر درود پاک کی کثرت کرتا ہے۔ تو یہ خاص طور پر یہ ایک درود ابراہیمی کے حوالے سے فضیلت تھی کہ جو لوگ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں پھر اللہ پاک کا خاص کرم اور فضل اس شخص پر بھی ہو جاتا ہے، اس کے گھر پر بھی ہو جاتا ہے، اس کے بچوں پر بھی ہوتا ہے، اور اوورآل ان کی نسلوں تک یہ رنگ ضرور جاتا ہے درود ابراہیمی کا۔ تو جتنا ہو سکے جو بھی درود پاک آپ پڑھتے ہیں، 100 تسبیح تو میں نے لازمی آپ سے بولی ہوئی ہے نا کہ 100 والی تسبیح تو آپ نے ضرور پڑھنی ہے، اور اگر آپ روزانہ 1000 مرتبہ پڑھتے ہیں تو پھر کمال ہی کرتے ہیں۔ پھر کیا کہنے ہیں درود ابراہیمی کی فضیلت کے۔ یہ وہ درود ابراہیمی ہے جو کفایت بھی کرتا ہے، کفالت بھی کرتا ہے، اور حفاظت و کامیابی کی راہیں بھی آپ پر کھول دیتا ہے۔ درود ابراہیمی کے اندر اتنی بڑی طاقت موجود ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اگر آپ یہ چیزیں اپنی زندگی کے اندر ایک پاورفل چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا کر رکھیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اور جب میں نے آپ کی طرف رخ کیا تو آپ کے رخ کو اپنی طرف پایا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔